प्लीज से बात करो भाई। बस कॉलर खत्म हो गया, इसके बाद आखिरी कॉलर, एक दो कॉलर लेंगे। टिक ठाक से आगे जूम से नहीं लेना, टिक ठाक से आ जाओ भाई। मुजाहिद भाई अपने माइक खोलो, सही है भाई, बात करो। अस्सलाम वालेकुम भाई। अलैकुम अस्सलाम। आगा साहब क्या हाल है, आप ठीक है? ठीक है भाई, आप सुनाओ, कहाँ से कॉल किया आपने? मैंने इटली से कॉल किया है, मैं आपका बहुत बड़ा फैन। खाना खाया आज? नहीं खाया भाई इटली से? हाँ जी खाया जरूर। चलें जी, पर तो एनर्जी के साथ बात करो, जज्बे के साथ बात करो भाई। सवाल करो अपना। हाँ जी, मेरा एक सवाल था। मैं थोड़ा कंफ्यूजन में था कि ये तशहुद में अली वलीउल्लाह पढ़ना जायज़ है? क्लिप सर्च करो, हमारे चैनल पे जाओ, क्लिप सर्च करो, ठीक है ना? वो जवाब मैंने बहुत दफा दिया। नेक्स्ट कॉलर टिकटॉक से आ जाओ जी। हसन भाई बात करें। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम जनाब, कहाँ से कॉल फरमाया आपने? मैं सर ऑस्ट्रेलिया से कॉल फरमा रहा हूँ। और कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? तबीयत से ठीक है आपकी? ठीक है भाई, ठीक है। इसने खाना खाया, नाश्ता खूब किया इसने। अभी ऑस्ट्रेलिया में है, सुबह के 9 बजे। क्या खाया नाश्ते में? सुनाओ जी। नहीं, सुबह के अभी 8 बजे है, यहाँ पे 8 बजे है। मैं अभी सुबह दूध पिया, अंडा शंडा खाया। चलें दे, देखे जो खाना खाता है इस तरह बात करता ना, पता चलता है कि इसको घर में खाना मिलता है। सही है, खुशकिस्मत आदमी। सही है। भाभी हमारी जो है अच्छी खातून है, खाना खिलाती हैं इनको नाश्ता वगैरह। वो बेचारे इटली वाला कॉल करता है ना, वो खाना ही नहीं मिलता सिवाय डांट के। भाभी आपकी डॉक्टर है, वो नाइट शिफ्ट करके आई है, तो अभी सोई हुई है, तो मैंने देखे खाना भी खिलाती हैं और डॉक्टर भी हैं, सुभान अल्लाह। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अल्लाह भाई, यार मुझे ना एक चीज आपसे पूछनी है कि मैं ब्रॉड में जाता हूँ तो ना वहाँ पे यजीद के बहुत से बच्चे बैठे होते हैं, माविया, यजीद और उमर और उस्मान के बड़े हरामजादे बच्चे बैठे होते हैं यार। वो जो है ना लाइक ऐसी ऐसी उन्होंने चीजें ब्रॉडो पे लगाई होती हैं कि हमारे जैसा शिया जो बंदा है ना, हम लोग तो खैर पता नहीं हम लोग कैसे मुसलमान हैं, लेकिन एक दिल जो है ना रोता भी यार, खून भी खौलता, दिल करता है इनको खत्म बंदा कर दे। मतलब सिंपल सी बात है। अब जब हम उनको बोलते हैं, हम उनको चीजें बताते हैं, वो मानते भी नहीं है। अब जैसे मेरी कल बात हो रही थी, मैंने उसको गद्दीर, मैंने कहा तुम लोगों को कान में सुनी बात याद होती है, कान में नबी के क्या बोला था या क्या बोला जा रहा है तुमको? वो गद्दीर के मुकाम पे उन्होंने हाथ पकड़ के मौला का बुलंद किया, वो तुम लोगों को नजर नहीं आता? अब वो हर चीज को झुठलाते हैं यार, हर चीज को झुठलाते हैं। ठीक है भाई, पता है सवाल क्या है आपका? ये कोई नई बात आप हमें नहीं सुना रहे, वो हर चीज को झुठलाते हैं। सवाल आपका क्या है? सवाल मेरा ये है, मुझे सवाल ये है मेरा कि अगर वो लोग तबर्रा करते हैं मौला अली अहले बैत पे, तो क्या हमें जायज़ है कि हम उनके यजीद के, उनके नहीं, वो कोई तबर्रा नहीं करता भाई, वो तबर्रा नहीं करता है ना, ये कोई तबर्रा नहीं करता। अहले बैत अलैहिस्सलाम को कोई तबर्रा नहीं करता, और आपके लिए हराम है। अगर कोई ऐसा अगर कोई ऐसी बात करता है, नहीं, वो जितने वहाबी भी हैं वो अहले बैत अलैहिस्सलाम से एहतराम नहीं करते। वो कहते हैं हम प्यार करते हैं इमाम अली अलैहिस्सलाम से, लानत नहीं करते, बुरा नहीं कहते, एहतराम करते हैं। हजरत कहते हैं, सैयदना अली अलैहिस्सलाम कहते हैं। पता नहीं आपका किस जाहिल से वास्ता पड़ा है, वो कोई पागल होगा। ऐसे लोगों को सुनना आपके लिए हराम है। अगर कोई ऐसी बात करता है तो आप जो है ना, उन लोगों की बातें ना सुना करें। ये कहीं नहीं होता भाई। हमने आलम इस्लाम में जो देखा ना, मुआविया के ज़माने में होता था, वो गाली शाली दिलवाता था, लेकिन आजकल हमारे ज़माने में यानी वहाबी आपके तकफीरी जितने हैं, शियों को वो कहते हैं, शियों को बहुत खूब सुनाते हैं, गाली सुनाते हैं, तकफीर लानत वाला सब करते हैं। अहले बैत अलैहिस्सलाम को कुछ नहीं करते। पता नहीं आज आपने अंडे वंडे बहुत खाए, तो पता नहीं आपके दिमाग में क्या चक्कर आया। ठीक है ना? नहीं, इस तरह की बात नहीं, इस तरह की बात नहीं डॉक्टर। हाँ, आप चले गए, आप खुदा हाफिज, आप गलत सुना, खुदा हाफिज। आपने पता नहीं, हाँ, आपने पराठे ज्यादा खाए आज, दिमाग आपका घूम गया। आ जाओ नेक्स्ट कॉलर जनाब। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम। कहाँ से कॉल किया भाई? पाकिस्तान, लाहौर से। जी सर, सुना है भाई, क्या हुक्म है? सर आपसे एक सवाल का जवाब चाहिए। ये जो अहमदिया है, इनसे मीन्स निकाह कर सकते हैं? नहीं, ये लोग जो है ना, इनके इस्लाम में शक है, इनके इस्लाम बल्कि काफिर हैं ये, क्योंकि ये गैर नबी के कायल है ना, तो इनसे निकाह ना करें। इनकी लड़की से ना, इनकी लड़की से बात कर रहा है ना, इनके मर्द से तो निकाह करना बिल्कुल हराम है। इनकी अगर कोई लड़की मिलती है, वो उसको पहले शिया बनाए, फिर उसके साथ निकाह करें। ओके, ऐसे मीन्स हो सकता है, मीन्स अगर वो इस्लाम कबूल कर ले तो फिर हाँ बिल्कुल, वो अगर कलमा पढ़े, वो अपने अकायद से बाज आए, बिल्कुल कर हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता। हमारे लिए भी तोहफे में भेज देंगे। मीन्स घर वालों से मुलाकात और बात वगैरह कर सकते हैं या नहीं? वो कोई बात नहीं, बस उनको हाथ से ना जाने देना, एक दफ़ा उसको शिया बना देना ना, फिर उनको इस तरह नहीं करना कि वो उनकी बातों को सुनने की इजाज़त नहीं देना। कभी कभार अगर दुआ सलाम हो तो हो, पर हाँ ज़्यादा से ज़्यादा उनको इन्फ्लुएंस होने की इजाज़त नहीं देना आपने।
बिल्कुल ठीक है ना। नेक्स्ट कॉलर आ जाओ जी टिक टॉक से, हमारे ऑपरेटर साहब को भी चाहिए, अगर आपके पास 2-3 है ना तो एक अपने लिए हमारे है बुजर भाई के लिए, ऑपरेटर सब के लिए तो चाहिए, ठीक है, रशिया बना के भेज दो। हाँ एहसान भाई यूएसए से अस्सलाम वालेकुम, आ जाओ जी। अस्सलाम वालेकुम, या अली मदद आगा साहब। या अली मदद, कहाँ से कॉल फरमाया एहसान साहब आपने? जी मैं मैरीलैंड यूएसए से। यूएसए मैरीलैंड, हुक्म जनाब। सवाल है कि शिया मजहब से जब औरत खुला लेती है तो क्या वो जायज़ है? खुला जायज़ है जी, हाँ खुला जायज़, औरत का मतलब खुला लेना शिया मसलब से जायज़ है? बिल्कुल शरीयत का जुज़ है खुला लेना। अगर कोई औरत अपने शौहर के साथ नहीं रह सकती तो वो शौहर को कह दे कि भाई मुझे मैं अब आपके साथ रह नहीं सकती, मुझे तलाक दे दो, वो कहता है भाई मुझे तो कुछ दे दो। कितना टाइम पीरियड होता है उसका? वही जो आम तलाक का जो इद्दा होता है वो खुला का भी वही होता है ना, तीन तहारतें होती हैं ना, उसके बाद फिर वो जाके कहीं भी लेते हैं। दोबारा रजू खुला में रुजू नहीं है, खुला में रुजू नहीं है, खुला हो गया तो खत्म है, रुजू का हक नहीं है। ठीक है, ओके। मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ और मैं अल्लाह ताला हमारे फैन को सलामती दे। आप जैसे फैन हमारे 10,000 भी हो ना तो उसका कोई फायदा हमें नहीं होगा। हर वीडियो 1 लाख भी आप जैसे फैन हो तो सिर्फ वो तारीफ ही करेगा ना, सपोर्ट तो नहीं मुझे करेगा। बस सिर्फ इस बात का बस जवाब नहीं मिल रहा था तो बड़ी मुश्किल से आपको सर्च किया तो आपको लाइव। थैंक यू सर, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। बहुत बहुत नेक्स्ट कॉलर आ जाओ जी। मुर्शिद भाई पाकिस्तान से। अस्सलाम वालेकुम आगा जान। वालेकुम अस्सलाम। इस्लाम मदद। या अली मदद। आगा जान मैं सिर्फ ये पूछता है बहन का जो हमारे यहाँ हिस्सा है वो किस तरह होता है? बहन का भाई से आधा हिस्सा मिलेगा ना, जितना भाई को मिलता है उससे हाफ, उससे आधा, निस्फ। ओके, तो ये तो उमरी मजहब में भी इसी तरह ही है। ये कुरान की आयत है ना, कुरान की आयत, यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्थयैन। अल्लाह ताला आपको सिफारिश करता है कि अपने औलाद के हक को न भूलिए, बेटे को 2 हिस्से मिलेंगे, बेटी को 1 हिस्सा मिलेगा। कुरान की आयत है। उमरी अगर कोई सही कहता है ना, कुछ सही कहते हैं, इस तरह तो नहीं कि अगर वो सही बात भी करें उसकी मुखालिफत करें, है कि नहीं? उमरी कहते हैं कि अल्लाह एक है तो हम कहते हैं कि नहीं 3 है, भाई उनकी मुखालिफत करनी, वो एक कहते हैं कि ये तो नहीं है ना, हम उनकी तरह जिद्दी तो नहीं है ना, है कि नहीं? जी जी हाँ, अगर वो सही बात करते हैं तो हम कहते हैं सही है, ठीक है। हाँ, खुदा हाफिज। खुदा। नेक्स्ट कॉलर आ जाओ जी। खुदा हाफिज। कैसर भाई अपने माइक खोले। आ जाओ जनाब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन है कॉलर मियां? ये बिल्कुल खाना नहीं खाया, एनर्जी नहीं है। हाँ, क्या फरमा रहे हैं? करबला से कॉल फरमा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह करबला। चलें जनाब, 1 मिनट की, यहाँ पे टिकटॉक में मैसेज आया। टिकटॉक जो है ना ये बिल्कुल शरारती चीज़ है। ओके जनाब, एक कॉलर आया। बात करो टिकटॉक वाले। करबला से अल्लाह से आपने कॉल फरमाया, अल्लाह आपको सलामती दे, कबूल फरमाए, हुक्म हमारे लायक। वो चला गया अल्लामा साहब। सैयदो बात करो, माइक अपने को। हेलो अस्सलाम वालेकुम हसन अल्लाह यार। वालेकुम अस्सलाम जनाब। क्या कॉलर, क्या नाम है? क्या ले? कहाँ से कॉल किया? मैं सैदो मेरा नाम है, मैं पाड़चनार से ताल्लुक रखता हूँ। ओके, कहाँ से कॉल किया आपने? पाड़चनार से कॉल किया? मैं जी। ओके, क्या हुक्म है जनाब, सुनाओ जनाब। मेरा ये एक रिक्वेस्ट है आपसे कि आप एक बंदा है, उसका नाम है कारी शफीउल्लाह, उसके साथ आप वो नहीं, वो अहले बैत अलैहिस्सलाम की तौहीन करता, मुझसे बात नहीं करेंगे, ठीक है ना? वो गाली उससे बात नहीं, गाली देता, वो गाली वाले से हम बात नहीं करेंगे। आप उससे मुनाज़रा कर लो, आपकी मर्जी, हम नहीं करेंगे। ओके जनाब, ओके, खुदा हाफिज। आ जाओ जनाब, कनाडा वाले व्हाट्सएप से क्या कहना चाह रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम, हसनैन बोल रहा हूं। वालेकुम अस्सलाम जी, अल्लाह का एहसान है, सुनाओ जनाब। जी पहले तकलीदियों का क्या हालत है टोरंटो में? तकलीदियों का बुरा हाल है। तकलीदी सारे दिखते हैं मगर सपोर्ट नहीं करते। मैं करता हूँ। वो क्या कहते हैं मेरे मुतल्लिक? वो कहते हैं कि बहुत अच्छा आदमी है लेकिन तकलीद के मामले में वो जो है ना उसको आइडिया नहीं, वो ये बोलते हैं। तो हमें समझा, उनके उलमा कहाँ हैं? उलमा आके उनके हमें समझा देना। अगर मैं गुमराह हूँ तकलीद के मामले में तो उनके उलमा को चाहिए। असल में किसी सब कहते हैं मैं किसी एक सब्जेक्ट का माहिर हूँ, दूसरे का नहीं हूँ। मैं कोई कहता है मैं जो हूँ मंतक का माहिर हूँ मगर मैं इस मौजू पे बात नहीं कर सकता। मैं कोई कहता है कि मैं जो हूँ एक ही बात है, उनको बस इनके उलमा को 10 मजालिस आते हैं, पूरा इनका जो लाइब्रेरी है ना 10-12 मजलिस है, वही तकरार होता रहता है। अब बिल्कुल उसके अलावा आगे कुछ नहीं आता इनको, है कि नहीं भाई? हाँ बिल्कुल।
اصفہانی جو ہے نا وہ آپ کا ساری ویڈیو دیکھ کے اس نے اپنی بھی بالکل ہندو گاڈ کی طرح کا بھابی گاڈ کی تصویر بھی بنا دی. جیسے وہ آپ کی کلپ دیکھے نا اصفہانی جو ہے کون ہے؟ اصفہانی وہ جو پاکستان میں جو مناظر ہے وہ تو منڈا ہے, وہ اس کو گولی مارے, اس کو کیا آتا ہے بیچارے, وہ تو ایسے ہی ہے. وہ تو شیعہ قوم کی یہ حالت ہے بھائی. مجھے تو یہ دیکھ رہی ہے کہ یہ حوضے میں یہ مناظر ہے حوضے کی جانب سے. لعنت ہے اس مدرسے پر, لعنت ہے اس حوضے پر کہ اس کا عالم دین یہ ہے, یہ اصفہانی ہے, اور یہ ابو عماد, یہ لوگ لعنت ہے ایسے حوضے پر. اور میں لعنت بیچتا ہوں ان کے اساتید پر کہ ان کو یہ میڈیا پہ آنے دیتے ہیں. ایسے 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 جاہل لوگ. آخری زمانہ کیا کریں, ٹھیک ہے نا, آخری زمانہ. اچھا جو جی سر بالکل. اچھا آخری جو پہلا جو مولوی آیا تھا نا, اس نے قسم کھا لی تھی. اگر آپ دیکھیں نا, اس نے قسم کھا لی تھی, مگر اس نے قرآن پہ ہاتھ رکھ کے نہیں کھائی تھی. مگر اس نے وہ تو ایسے چالاکی کر رہا تھا نا. میں نے کہا قرآن اٹھا کے قسم کھا لو. تو اچھا کہ سب لوگ دیکھ لینا بھائی, قرآن جب اٹھائے گا سب لوگ دیکھیں گے, وعدہ کرے گا نا کہ میں مناظر کر لوں گا, پھر پتہ چلے گا. صحیح. اچھا وہ جو علی معاویہ تھا نا, آپ نے اس کی طبیعت صاف کر دی ہے, اور ماشاءاللہ سے وہ جو ہے نا بری طرح شکست کھا کے گیا ہے. لیکن جو علی معاویہ ہے نا, وہ وہاں پہ اس نے, جیسے مفتی ابرار نے بھی ایک نئی کلپ چلائی ہے کہ میں بہت زیادہ جو وہ کلپ دیکھیو, وہ کہہ رہا میں جیت گیا. اسی طرح علی معاویہ بھی بنائے گا اپنی کلپ. میں نے کہا نا ان کے ساتھ ہم علمی لحاظ سے جو مرضی کریں, ریپ بھی کریں نا, اور سب نوجوانوں سے علمی لحاظ سے ان کا ریپ 10 مرتبہ کر, پھر وہی اپنا وہ فتح بنائیں گے. شرم تو ان کا ہے نہیں. چین کی حالت کیا ہو گئی تھی. غلام مصطفیٰ نوری کو آپ نے دیکھا تھا, غلام مصطفیٰ نوری کے ساتھ ہم نے یہاں پہ کیا کیا تھا اس کے ساتھ. اس کا رنگ آخر میں بالکل کالا ہو گیا تھا, اس کا رنگ بالکل سیاہ ہو گیا تھا. ہاں, اس کا اور طارق اعوان دونوں کا غصے سے. اور یہاں سے جا کر اس نے پگڑی پہ لگا کے مدرسوں میں کے بچوں سے لے کے پھولوں کا ہار پہنا, ٹھیک ہے, کہ میں نے شکست دی اللہ یاری کو, ہے کہ نہیں بھائی. بالکل بالکل بالکل. ان لوگوں کو تو کوئی شرم ہے نہیں. اور اب پتہ چلتا ہے نا کہ اللہ یاری کے لیے کیا بلا ہے, کیونکہ یہ کتنے جاتے ہیں کہ بھائی وہ صرف اللہ یاری کا سامنا ہوا, وہ بری طرح ہار جاتے ہیں, پر یہ بیچارے شرم کے مارے اس کو مبارکباد دیتے ہیں کہ یہ جیت گیا. جی پیر جمیل صدیقی کے ساتھ یہی ہوا, دوسروں کے ساتھ بھی یہی ہوا. ٹھیک ہے نا بھائی, چلے جناب آپ آرام کریں ٹورانٹو میں. اوکے جناب, تھینک یو, خدا حافظ, خدا حافظ, خدا حافظ. سب کا شکریہ عزیزوں. سب بولو یا علی, یا حسن, یا حسین, یا مہدی, یا امام جعفر الصادق, یا امام جعفر الصادق, ہمارے سر کے تاج, دین کے سب اجزاء انہوں نے احیاء فرمایا. امام محمد باقر علیہ السلام, امام جعفر الصادق علیہ السلام. ہم جس طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام لا کر اسلام کا تعارف کرا کر, ٹھیک ہے نا, شرک و الحاد کے بازار کو ختم کیا, اسی طرح ان کے وفات کے بعد دوبارہ خلفاء کی بدبختی کی وجہ سے, معاویہ کی بدبختی کی وجہ سے, بنی مروان کی بدبختی کی وجہ سے, حجاج ابن یوسف کے قتل عام کی وجہ سے دوبارہ عالم اسلام جو ہے کفر و الحاد کے زد میں آ گیا, اور ابھی تک وہ کفر و الحاد جاری ہے. اور شیعوں کا قتل عام ہوا. دوبارہ کس نے مذہب حقہ کو متعارف کرایا, دوبارہ کس نے مذہب حقہ کو زندہ کیا, توحید سکھائی ہے, نبوت سکھائی ہے, امامت سکھائی ہے, حلال و حرام سکھایا, اخلاق سکھایا, تفسیر سکھایا. کس نے؟ امام محمد باقر علیہ السلام اور امام جعفر صادق علیہ السلام. جس طرح امیر المؤمنین علیہ السلام فاتح خیبر ہے نا, اعجاز ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام اعجاز ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام علوم کے دروازے کھولنے والے ہیں, ہدایت کے راستے دکھانے والے ہیں. یہ پورا دین مقروض ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کا, یہ پوری ہدایت مقروض ہے, مرہون منت ہے. ہمارے آقا, ہمارے سید, ہم سب اگر ہمارے پاس ایمان کچھ ہے تو ہم سب کس کے مرہون منت ہیں, کس کے صدقے ہمیں ملا ہے؟ حضرت امام محمد باقر, امام جعفر صادق علیہ السلام اور بقیہ ائمہ طاہرین علیہ السلام کے صدقے. سب دل سے کہہ دیں یا امام جعفر, اللہم صلی علی محمد وعلی, دین کے بادشاہ, قرآن کے بادشاہ, شریعت کے بادشاہ, اسلام کے بادشاہ, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ثانی, امیر المؤمنین علیہ السلام کے ثانی, قرآن کے متکلم, قرآن ناطق حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام پر ہماری جان قربان, زندگی قربان, ہماری اولاد ان کی محبت پہ فدا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد, اللہم صلی علی محمد, اللہم صلی علی محمد وآل محمد. نام ان کا کتنا پیارا, ذکر ان کا کتنا پرنور. جیسے اللہ کا ذکر پرنور ہے, اسی طرح آل محمد علیہ السلام کا ذکر باعث برکت پرنور. اللہم صلی علی محمد وآل محمد, اللہم صلی علی محمد وآل محمد, اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اور جس طرح اہل بیت اطہار علیہم الصلاۃ والسلام نور ہیں, ان کے ذکر میں برکت ہے. ان کے دشمن اتنے ہی گندے, اتنے ہی پلیت,
پلید یعنی جتنے وہ پاک ہیں ان کے دشمن اسی درجے میں اتنے ہی گٹھیا، اتنے ہی پست، اتنے ہی رذیل، اتنے ہی کمینے، اتنے ہی گندے، اتنے بدبودار، ہے کہ نہیں بھائی؟ شک ہے آپ کو؟ شیعوں کو تو شک نہیں ہے، شیعوں کو شک نہیں ہے، مخالفین کو ہاں شک ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے نا؟ اور جتنا آل محمد علیہ السلام کے ذکر میں نور ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی، اتنا ہی ان کے دشمنوں پہ لعنت کرنے میں ذکر ہے کہ نور ہے، برکت ہے۔ اللہم لعن قاتلی فاطمہ الزہرا، اللہم لعن غاصبی فدق، اے اللہ اپنا عذاب نازل فرما غاصب فدق پر، قاتل زہرا سلام اللہ علیہا پر، وہ دشمن امیر المؤمنین علی علیہ السلام پر، قاتل امام حسین علیہ السلام پر، بنی امیہ بنی عباس پر، وہ علماء جو دین کے غدار ہیں ان پر۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد، حسین حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا ابا الفاضل یا ابا الفاضل یا علی اکبر یا علی اکبر یا قاسم، اللہم صلی علی محمد وآل۔ کتنے پیارے ہیں اہل بیت علیہ، کتنے ہم خوش قسمت ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان کے خاک پا بنا دیا، ٹھیک ہے؟ اوکے نہیں؟ ہمارے مولا امام علی علیہ السلام ان کے در اقدس سے نور جاری ہے، پوری کائنات کو روشنی دے رہی، ہدایت دے رہی۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس نور سے روشن ہونے کی توفیق عطا فرمائی، اللہ کا جتنا شکر کرے کم ہے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد، یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین، یا محمود بحق محمد ویا علی بحق علی ویا فاطر السماوات والارضین بحق فاطمة الزہرا ویا محسن بحق الحسن ویا قدیم الاحسان بحق الحسین، نسألک ونقسمک صلی علی محمد وآل محمد وعجل لولیک الفرج، اللہم عجل لولیک الفرج، اللہم عجل لولیک الفرج، اللہم عجل لولیک الفرج، اللہم عجل لولیک الفرج، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ بولو ایک وہ خلیفہ، بولو سب، وہ خلیفہ جو بیٹھ کے پیشاب نہیں کر سکتا تھا، اللہ کی لعنت ہو اس پر، ہے کہ نہیں؟ اوے جو بیٹھ کے کہتا ہے بیٹھ نہیں سکتا پیشاب، کیوں کھل جاتا ہے؟ وہ تو نے تیرے ساتھ ہوا کیا ہے؟ مکے والوں نے راستے میں پتہ نہیں کہاں پہاڑی میں، مکے میں پہاڑیاں بہت ہے نا، کیا ہوا؟ سب بولو وہ خلیفہ جو بیٹھ کے پیشاب نہیں کر سکتا تھا، اللہ کی لعنت ہو اس پر، اس کی شکل پر، اس کی نام پر، اس کے محبت کرنے والوں پر۔ اللہم صلی علی محمد۔ مکے کے پہاڑیوں میں کیا کیا ہوا جی، ہیں جی؟ وہ قیامت کے دن پتہ چلے گا، قیامت کے دن پتہ چلے گا، ٹھیک ہے نا؟ ہے کہ نہیں؟ ہاں، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، حسین مولا، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، حسین مولا۔ یا اللہ تجھے واسطہ ہے محمد وآل محمد علیہ السلام کا کہ ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما، ہمارے اموات کے گناہوں کی مغفرت فرما، ہماری اولاد کے گناہوں کی مغفرت فرما، ہماری والدین کے گناہوں کی مغفرت فرما، اور تجھے واسطہ ہے یا اللہ پنجتن پاک علیہم الصلاۃ والسلام کا، تیرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ، تیرے ولی حضرت علی مرتضیٰ، حضرت فاطمہ الزہرا، حضرت امام حسن، امام حسین صلواتک علیہم اجمعین، پنجتن پاک کا واسطہ ہے یا اللہ یا اللہ یا اللہ، ہماری مشکلات کو رفع فرما، ہمارے حوائج برآوردہ فرما، اب تیری حاجات ہیں تو اللہ سے طلب کر پنجتن پاک کے واسطے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم الشریف۔ پروردگار جن لوگوں نے اس چینل کی سپورٹ کیا ان سے قبول فرما اور ان کی دنیا و آخرت میں برکت عطا فرما۔ خدا حافظ، یا علی مدد، یا علی مدد، یا علی مدد۔